अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम तलहा असद है और हम पढ़ते हैं पाकिस्तान स्टडीज़ का एक हिस्सा ज्योग्राफी ऑफ पाकिस्तान। अब पाकिस्तान की ज्योग्राफी में चैप्टर जो हमने आखिर तक किया था वो हमारा मिनरल्स का चैप्टर था, जो हमने स्टार्ट करना था, मिनरल रिसोर्सेज ऑफ पाकिस्तान। आइए वो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। हमारे पास चैप्टर मौजूद है मिनरल रिसोर्सेज ऑफ पाकिस्तान, और इसमें सबसे पहली चीज़ जिसको हम देखेंगे वो क्या है, वो है कि ये किस तरह की इंडस्ट्री है, ये इंडस्ट्री क्या है, इसको पढ़ने का क्या रीज़न है। सबसे पहले लिखा है जनाब, मिनरल रिसोर्सेज बिलोंग टू द प्राइमरी इंडस्ट्री ऑक्यूपेशन एज दिस सेक्टर इज टास्क्ड विद ऑब्टेनिंग रॉ मटेरियल्स, जो कि मिनरल्स होते हैं, फ्रॉम अंडरनीथ द अर्थ। सम अदर प्राइमरी इंडस्ट्री ऑक्यूपेशंस आर फार्मिंग, फिशिंग एंड फॉरेस्ट्री। जैसा कि हम पिछली क्लासेस में डिस्कस कर चुके हैं कि कुछ प्राइमरी फंक्शंस होते हैं, और प्राइमरी फंक्शंस जो परफॉर्म होते चले आ रहे हैं सालों साल से, जब से इंसान ने अपनी एक डेवलपमेंट का आगाज़ किया, उसमें फ़िशिंग सरे फहरिस्त है, फार्मिंग है और फॉरेस्ट्री है। उसके साथ साथ पहले उसने ज़मीन पे चीज़ें उगाना और ज़मीन के इर्द गिर्द चीज़ों को मुसख्खर करना शुरू किया, और उसके बाद उसने ज़मीन के नीचे से एक्सट्रैक्शन शुरू की, शायद यहाँ पे भी कोई काम की चीज़ मिल जाए, और उसको मिल गई। उसको क्या चीज़ें मिली और उसकी क्या क्लासिफिकेशन है, आगे चल के देखते हैं। अच्छा, हमारे पास क्लासिफिकेशन में पहला सवाल आता है कि ये मिनरल्स रिन्यूएबल हैं या नॉन रिन्यूएबल हैं। Minerals are non-renewable as they are formed some millions of thousands years ago and will take likewise to form again. अब हमें पता है ये दुनिया बहुत कदीम है और इस ज़मीन के नीचे मिनरल्स भरे पड़े हैं, बस हमको सिर्फ एक्सट्रैक्ट करना है और राइटली टाइम करना है उसको। आगे चल के देखते हैं कि इतने सारे जो मिनरल्स हमारे पास मौजूद हैं उसमें से कौन सी टाइप्स होती हैं, और बाद में देखेंगे कि पाकिस्तान में कौन से एक्वायर करते हैं हम। टाइप्स ऑफ मिनरल्स में सबसे पहली चीज़ ये है कि यहाँ दो टाइप्स की हमें मिनरल्स मिलते हैं। पहली है मेटालिक और दूसरी है नॉन मेटालिक। नॉन मेटालिक और मेटालिक में क्या फ़र्क है, यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। दीज हैव डिफरेंट क्वालिटीज़ एंड फीचर्स विच हेल्प्स अस टू डिस्टिंग्विश them from each other। ये एक दूसरे से बिल्कुल ऑपोजिट होते हैं, और किस तरह ऑपोजिट होते हैं, जैसे आप जानते हैं अगर कोई चीज़ मेटालिक इन नेचर है तो वो करंट को बहुत आसानी से पकड़ सकती है, गुड कंडक्टर होती है करंट की भी और इलेक्ट्रिसिटी की भी और हीट की भी। इसके साथ साथ मेटालिक मिनरल्स में हमें देखने को मिलता है कि वो मेटल से रिजेंबल करते हैं, और मेटल से रिजेंबल करने के साथ साथ उनके कैरेक्टरिस्टिक्स भी बिल्कुल वैसे होते हैं। वो बहुत शाइनी होते हैं, वो बहुत हार्ड होते हैं और स्मूथ भी होते हैं कभी कभी, लेकिन उनका डिफरेंट फॉर्मूला होता है। दे आर गुड कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एज आई हैव सेड अर्लियर। दे कैन बी मोल्डेड इनटू डिफरेंट शेप्स। इनको अलग अलग शेप्स में बनाया जा सकता है। ठीक है जी, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं हमारे पास और क्या चीज है। यस, नेक्स्ट। नॉन मेटालिक मिनरल्स में हमारे पास जो क्लासिफिकेशन है वो ये कि दे आर सॉफ्टर एंड रफर। दे ब्रेक अवे व्हेन देयर शेप इज चेंज। अगर हम इनको किसी शेप में मोल्ड कर रहे होते हैं तो ये फौरन टूट के बिखर जाते हैं। दे कैन नॉट बी स्ट्रेच्ड और कंप्रेस्ड, और दे आर पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब ये हीट भी बहुत कम कंडक्ट करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत कम कंडक्ट करते हैं। अब हमारे पास सवाल पैदा होता है कि हम ये चैप्टर क्यों पढ़ें। हमें पता चल गया मिनरल्स बहुत काम की चीज़ है, ज़मीन के नीचे से एक्सट्रैक्ट करते हैं, लाखों सालों से चला आ रहा है। अभी हमने नहीं देखा कि हमारे पास कौन से मिनरल्स हैं, ये हम आगे देखेंगे, लेकिन पहले ये डेवलप कर लेते हैं कि ये इंपॉर्टेंट क्यों है। आइए देखते हैं। सबसे पहली बात लिखी है कि ये कंट्रीब्यूट करते हैं टू द जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, एंड द ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ये हमारी इकोनॉमी में, लोकल डोमेस्टिक इकोनॉमी में बहुत कंट्रीब्यूट करते हैं, और उस कंट्रीब्यूशन की वजह से इसकी अहमियत है। क्या अहमियत है, जब हम देखेंगे कि हमारे पास किस किस तरह के मिनरल्स मौजूद हैं तब इसको डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं, देखते हैं हमारे पास अगला क्या है। दे प्रोवाइड रॉ मटेरियल फॉर डिफरेंट इंडस्ट्रीज।
अगर हमें हर इंडस्ट्री, अलग अलग इंडस्ट्री के लिए डिफरेंट रॉ मटेरियल्स मिल रहे हैं तो क्या वो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं होगी? डेफिनेटली इंपॉर्टेंट होगी टू सर्टेन एक्सटेंट। कहीं शुरू में इंपॉर्टेंट होगा वो रॉ मटेरियल, हो सकता है कहीं बीच में प्रोसेसिंग में उसका इस्तेमाल होता हो, और हो सकता हो कोई ऐसा रॉ मटेरियल जो फिनिश गुड्स के लिए इस्तेमाल होता हो और आखिर में इस्तेमाल होता हो। हम आगे चल के देखते हैं कि और क्या चीज़ है। जब एक चीज़ लोकल मार्केट में इंपॉर्टेंट है तो क्या वो बाहर की मार्केट में इंपॉर्टेंट नहीं होगी? हाँ, हो सकती है इंपॉर्टेंट, अगर उसकी ज़रूरत हो और उसकी वैल्यू हो। हमारी पास एक पॉइंट और है मेटालिक और नॉन मेटालिक का, वो ये कि मेटालिक जो हैं वो कमर्शियली ज़्यादा वैल्यूएबल होते हैं एज़ कम्पेयर टू नॉन मेटालिक। अब चलते हैं इस पॉइंट पे। दे कैन बी एक्सपोर्टेड टू फॉरेन कंट्रीज लाइक मार्बल एंड रॉक सॉल्ट। देखें जी, दो मिनरल्स के नाम हमारे पास आ गए। आपका काम है कि इनकी क्लासिफिकेशन करनी है, और क्लासिफिकेशन क्या करनी है कि ये मेटालिक में है या नॉन मेटालिक में है। ठीक है जी, ये आपका काम है, आपका फीडबैक है। आप चाहें तो अपनी कॉपी में इसको लिख सकते हैं। इसके साथ साथ दे अर्न फॉरेन एक्सचेंज फॉर द कंट्री बाय देयर एक्सपोर्ट इफ दे आर माइंड द डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट्स are fulfilled which prevents import thereby saving foreign exchange। अब सिंपल सी समझने की बात यह है, अगर आपके मुल्क में एक चीज़ मिल गई है ज़मीन के नीचे से, आपने सुना होगा कुछ अरसे पहले कि ऑयल पाकिस्तान में निकल रहा है, कितनी खुशी की लहर आ गई थी। हो सकता है कुछ अरसे बाद आपको ये खबर दोबारा सुनने को मिले, हो सकता है कोई और तरीके के मिनरल्स आपके पास एक्सट्रैक्ट हो जाएं। तब आपके पास क्या चीज़ परफॉर्म होगी? वो ये परफॉर्म होगी कि सबसे पहले आपके पास बाहर से कंपनीज आना शुरू होंगी, और वो कंपनीज आके इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगी। वो कंपनीज इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगी, आपके यहाँ वहाँ जो लोकल लोग हैं उस जगह के, वो काम करने लगेंगे उन कंपनीज के यहाँ, और वो सीखने लगेंगे और आहिस्ता आहिस्ता काम सीख के स्किल्ड लेबर हो जाएंगे। लेकिन उनकी ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का काम भी साथ साथ चलता रहेगा। लेकिन जब ये काम हो रहा होगा साथ साथ, तो हो क्या रहा होगा, जब आप यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके बाहर के मुल्कों में उस चीज़ को भेज रहे होंगे तो भेजने की वजह से आपके पास फॉरेन करेंसी आएगी। फॉरेन करेंसी आने से इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? इम्पैक्ट ये होगा कि आपके पास डॉलर्स आएंगे, और डॉलर्स आपकी बैलेंस ऑफ पेमेंट अच्छी करेंगे और बैलेंस ऑफ ट्रेड अच्छी करेंगे, जिसकी वजह से आपकी इकोनॉमी अच्छी होगी, और उसकी वजह से आपकी लोकल मार्केट पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। सबसे ज़्यादा आपकी डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। अगर आप चीज़ पहले कोई बाहर से मंगा रहे थे, फ़र्ज़ करें आपके पास मार्बल बाहर से आ रहा था या कोई और चीज़, ऑयल बाहर से आ रहा था, ऑयल आप इंपोर्ट करने में जितना पैसा लगा रहे थे, अब आपके पास अपने घर में ऑयल है, अब आपको उसको बाहर से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट आप बेच के पैसा कमा सकते हैं, तो आपके पैसे भी बचेंगे, प्लस आप मज़ीद कमा भी सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। जो हमारे पास नेक्स्ट स्लाइड में अब ये बता रहे हैं कि इतने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मौजूद हैं हमारे पास, लेकिन इन इंपॉर्टेंट चीज़ों के साथ साथ वो कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जो माइनिंग इंडस्ट्री को देखनी पड़ती हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम, भाई हमारे पास पैसा नहीं है कि हम इस चीज़ को एक्सट्रैक्ट कर सकें, हमारे पास बड़ी बड़ी मशीनरीज मौजूद नहीं है। इसके लिए प्राइवेट फर्म्स होती हैं या गवर्नमेंट ऐसी हो जिसके पास पैसों का अंबार लगा हो। आप पाकिस्तान की इकोनॉमिक कंडीशन से बहुत हद तक वाकिफ़ हैं, पाकिस्तान की एक इकोनॉमिक टर्मोइल से गुजर रहा है। अगर ये कंडीशन किसी और मुल्क की होती और उसके पास बेहतर इक्विपमेंट्स होते और बेहतर स्ट्रेंथ होती तो वो खुद एक्सट्रैक्ट कर रहा होता। लेकिन जिन मुल्कों के पास ये फैसिलिटीज़ नहीं होती, उनके पास इकोनॉमिक कंडीशंस अच्छी नहीं होती, वो किसी और को कहते हैं कि आप आके एक्सट्रैक्ट करें। तो हमें भी यही काम करना पड़ेगा। देखें जी, अगला पॉइंट लिखा हुआ है, लैक ऑफ एक्सपर्ट्स, सो इट इज़ डिफिकल्ट टू एक्सप्लोर एंड एक्सप्लॉइट मिनरल्स, so foreign exchange is spent to bring these people to our country which adversely affect the balance of payment। अभी बैलेंस ऑफ पेमेंट और बैलेंस ऑफ ट्रेड का हमने नाम लिया था पिछली स्लाइड में। आप अगर बाहर से लोगों को बुला रहे हैं जो कि एक्सपर्ट हैं इस काम में, जो कि ढूंढेंगे और तलाश करेंगे और आपको बताएंगे कि ये चीज़ किस चीज़ के काबिल है और कहाँ जाके इंपोर्ट या एक्सपोर्ट हो सकती है, तो वो लोग आके अब फिर पैसे चार्ज करेंगे। पैसे चार्ज करेंगे तो वो डॉलर्स में करेंगे क्योंकि वो फॉरेनर्स होंगे, और अगर आप डॉलर में उनको पेमेंट करेंगे तो आपके पेमेंट जो बाहर जाएगी मुल्क से वो काइंड ऑफ एन इम्पोर्ट वाला इम्पैक्ट देगा आपके इस प्रोसेस पे। तो जब आपका पैसा बाहर जा रहा होगा तो आपके ये लिए नेगेटिवली इफेक्ट डाल रहा होगा, और वो नेगेटिवली इफेक्ट जो है बैलेंस ऑफ पेमेंट और बैलेंस ऑफ ट्रेड पे आ रहा होगा। चलते हैं आगे। लैक ऑफ गवर्नमेंट की अटेंशन,
سب سے بیسک پوائنٹ ہے ہماری گورنمنٹ کو جی توجہ ہی نہیں ہے کہ وہ ان چیزوں پہ توجہ دے، یا اس کی پرائیورٹی بہت کم ہے. جب پرائیورٹی کسی چیز کی کم ہوتی ہے تو وہ پروسیس بہت سلو ڈاؤن ہو جاتا ہے. دیکھیے بورڈ پہ آپ کے پاس لکھا ہوا ہے لو پرائیورٹی سو سلوز دا ڈیولپمنٹ. اگر کسی چیز کو آپ پرائیورٹی نہیں دیں گے تو وہ آہستہ آہستہ ہلکی ہو جائے گی اور ہلکی ہلکی ہوتے ہوتے ختم ہو جائے گی. آگے چلتے ہیں. کچھ جگہوں پہ ہمارے پاس ایسے منرلز موجود ہیں کہیں کہیں جو ان ایکسیسیبل ہیں، پہاڑی علاقوں میں ہیں، کہیں ریگستانی علاقوں میں ہیں، ہمارے پاس اکوپمنٹ نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، ہم ایکسیس نہیں کر سکتے، یا وہ ایسے پہاڑوں پہ موجود ہیں جہاں بہت ڈیفیکلٹ ٹو ایکسپلور ہے. آگے چلتے ہیں. سب سے بڑا مسئلہ آج اس وقت کا سب سے آخر میں لکھا ہے لیک آف سیکیورٹی. آج جس وجہ سے یہ ویڈیو بن رہی ہے، کیا ہم سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے یہ ویڈیو نہیں بنا رہے؟ ہم بالکل بنا رہے ہیں، اور اس لیے بھی بنا رہے ہیں کہ اس سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے آپ تک یہ میسج پہنچ جائے. اور دوسرا ٹیررزم سب سے بڑا مسئلہ، اور یہ کہ جب ان جگہوں پر سیکیورٹی کا اور فورن انویسٹرز کو سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، ٹیررزم کا مسئلہ ہوتا ہے، تو وہ انویسٹ کرنے نہیں آتے. جب وہ انویسٹ کرنے نہیں آتے تو کیا آپ کے یہ ساری چیزیں پوری ہوں گی؟ جب آپ کا انویسٹر نہیں ہوگا، وہ ڈر کر بھاگ جائے گا، تو انویسٹ کون کرے گا؟ جب انویسٹ نہیں کرے گا تو آپ کی اکانومی نہیں چلے گی. جب اکانومی نہیں چلے گی تب آپ کا ملک نہیں چلے گا، اور جب ملک نہیں چل رہا ہوگا تو آپ کے ہاں رائٹس ہونا شروع ہو جائیں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک چیز کی امپورٹنس کتنی ہے، تو اس کا مطلب گورنمنٹ کو اس پہ توجہ دینی چاہیے. اوکے گائز، آپ نے یہ دیکھا کہ پرابلمز کیا ہیں، امپورٹنس کیا ہے. اب پرابلمز کو ڈسکس کرنے کے بعد بھائی پرابلمز تو ہیں، اب ان کا سلوشن کیا ہونا چاہیے؟ سلوشن سب سے پہلا یہ ہونا چاہیے کہ باہر سے اس سے پہلے کوئی آئے اور آپ کو پیسے دینے پڑے، آپ ایک اپنی ٹیم ڈیولپ کریں جس سے آپ یہ ایکسٹریکٹ کر سکیں کہ جناب وہاں پہ ریسورسز ہیں یا یہاں پہ ریسورسز ہیں، کدھر مائننگ ہونی چاہیے کدھر نہیں ہونی چاہیے، خود چیک کریں. تو اس کو چیک کرنے کے لیے پاکستان کے پاس ایک ادارہ موجود ہے جس کا نام ہے جیولوجیکل سروے آف پاکستان فار انویسٹیگیٹنگ اینڈ میپنگ آف منرلز. وہ کیا کام کرتے ہیں؟ وہ جگہ جگہ جا کے چیک کرتے ہیں اور جیولوجیکل سروے کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ موجود ہیں منرلز، کیا ادھر سے ایکسٹریکشن کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، یا کہیں ٹائم ویسٹ تو نہیں ہوگا اگر یہاں پہ سارا کام کرتے رہے. اس کے علاوہ آپ نے پچھلے سلائیڈ پہ بات کی کہ ڈر کے لوگ بھاگ جاتے ہیں، فورن انویسٹرز بھاگ جاتے ہیں. اب ان کو ریٹین کرنا ہو تو کیا کریں؟ پہلے تو سیکیورٹی پرووائڈ کریں، یس، لیکن اس کے علاوہ یہ کافی نہیں ہوگا. اس کے علاوہ آپ ان کو ٹیکس ایویژنز دیں یا ٹیکس اسکیمز ایسی فراہم کریں کہ ان کو لگے یار بہت زیادہ انویسٹمنٹ اگر کرتے ہیں تو انسینٹیو بھی بہت زبردست ہے. تو آپ ان کے لیے انویسٹمنٹ اسکیمز اور ایسی آپ مائننگ اسکیمز لے کر آئیں گے جس سے ان کو بہت فائدہ ہو تاکہ وہ ریٹین کریں اس جگہ کو. دوسرا، attracting multinationals to explore minerals by offering them a share and produce. یہ پوائنٹ ہم نے لاسٹ بھی ایک چیپٹر میں ڈسکس کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو تو آپ بتائیے گا مجھے. دوسری چیز یہ کہ اگر ہم باہر کی ملٹی نیشنل کو اٹریکٹ کر رہے ہیں کہ وہ یہاں آئیں اور کام کریں تو ہم ان کو کچھ حصہ کہیں گے کہ اگر 100% کوئی چیز نکل رہی ہے تو اس میں سے 30% آپ رکھ لیں، 70% ملک کا ہے، یا کوئی بھی پالیسی آپ ڈیولپ کریں تو اس میں اس طرح کی پارٹنرشپ کری جا سکتی ہے. یہ کانٹریکچوئل بیس ہے اور یہ ڈیفر کر سکتا ہے. آخری پوائنٹ، امپروومنٹ ان ایجوکیشن سیکٹر فار پروڈیوسنگ مور اسکلڈ لیبر. اگر ہمارے پاس ڈھنگ کا کام کرنے والے لوگ نہیں ہیں تو وہ بوجھ ہوں گے. اس کا مطلب ہمیں یونیورسٹیز میں یہ تعلیم دینی چاہیے کہ جیولوجیکل سروے والے لوگ کس طرح کی پڑھائی کرتے ہیں، یا اس منرلز والی اسٹڈی کو دیکھنا ہوگا کون سا منرل کیا کام کرتا ہے، کہاں فائدہ مند ہے. آپ کو ایک ٹاپک ہوم اسائنمنٹ کے طور پہ دے رہا ہوں. جتنے آپ کی کتاب میں میٹالک اور نان میٹالک منرلز دیے ہوئے ہیں ان کو کلاسیفائی کریں، میٹالک الگ، نان میٹالک الگ. اس کے ساتھ ساتھ ان کے یوزز بھی دیکھنے ہیں، ان کا یوزیج دیکھنا ہے کہ وہ کہاں کہاں استعمال ہوتے ہیں، کس کس انڈسٹری میں. شروع میں یاد ہے میں نے کہا تھا یہ مختلف انڈسٹریز میں ایز اے را مٹیریل استعمال ہوتے ہیں. آپ نے بتانا ہے کہ وہ کہاں کہاں استعمال ہوتے ہیں ایز اے را مٹیریل. ٹھیک ہے جی. اور اس کے علاوہ آپ نے اپنی کاپی میں میپس ڈرا کرنے ہیں اور ان کی لوکیشن فائنڈ آؤٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. ہمارا آخری ٹاپک ہے، بہت امپورٹنٹ ہے. آگے چلتے ہیں، ایفیکٹس آف مائننگ. اس کو آگے چلتے ہیں، اس کو آگے لیتے ہیں اور اس سے بھی آگے بس. اچھا جی، ہم
مائننگ کر رہے ہیں, زیر زمین ہم نے بہت ساری ایکسٹریکشن کی اور کوئی چیز نکالی اور اس کو نکال کے بیچ دیا اور پیسے کما لیے اور بھائی واہ واہ ہو گئی ہماری. لیکن یہ جو کام میں نے کیا, اتنی ساری زمین کو میں نے خراب کیا, اس کا کوئی نقصان بھی تو ہوگا نا. یہ اگر ساری جگہ پہ میں خراب کر دوں اور زیر زمین کوئی چیز نکال کے چلا جاؤں تو یہ جو جگہ خراب کی ہے اس کا رسپانسبل کون ہوگا؟ تو مجھے رسپانسبل سٹیزن یا رسپانسبل فرم ہونے کے ناطے مجھے کیا کیا کام کرنے ہوں گے جو ہو جاتے ہیں آٹومیٹکلی افیکٹس آف دا مائننگ ٹو دی انوائرمنٹ یا آن دی انوائرمنٹ. سب سے پہلے جی پولوشن ہوتی ہے اگر مائننگ ہو رہی ہوتی ہے تو سب سے پہلے نوائز پولوشن ہوتی ہے. بم لگا کے اس کو پھاڑتے ہیں, جگہ کو ایکسپلوڈ کرتے ہیں, ایکسپلوزیوز لگے ہوئے ہوتے ہیں تاکہ ڈیپ ڈاؤن انسان ڈگنگ کر سکیں. ڈگنگ کرنے کا بھی اتنا شور ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پلس جب وہاں سے نیچرل گیسز نکلتی ہیں یا مٹی نکلتی ہے تو ایئر بہت پلیوٹ ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس کا ویسٹیج جو ہوتا ہے وہ واٹر پولوشن کے باعث بنتا ہے. اور تو اور جب آپ اتنا سارا ایکسٹریکٹ کرتے ہیں چیز تو اس میں کوئی چیز کام کی ہوتی ہے اور کوئی چیز کام کی نہیں ہوتی, اور اس کو اگر آپ باہر ہی چھوڑ دیں گے تو وہ لینڈ پولوشن کا باعث بنے گا. اور سب سے بڑی بات, اس ساری چیز کو پرفارم کرنے کے لیے جو درخت ہوتے ہیں یا آس پاس کے جو علاقے ہوتے ہیں اس کو صاف کر دیا جاتا ہے اور اس کا امپیکٹ بہت نیگیٹو آتا ہے کیونکہ آپ کی ہوا خراب ہو جاتی ہے, آپ سانس نہیں لے پا سکتے کلین ایئر میں, اور وہ ایئر خراب ہو جاتی ہے تو نیئر بائی جو لوگ رہ رہے ہوتے ہیں ان کو بہت افیکٹ کرتا ہے. نیکسٹ پلیز. اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ اس سے صرف 2-4 طریقوں سے بچا جا سکتا ہے. ایک, پولوشن کو کنٹرول کریں. تو پولوشن میں ہمارے پاس 4 چیزیں ہیں, نوائز ہے, ایئر ہے, واٹر ہے, لینڈ ہے. واٹر کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائیں, آپ ان کو کلیننگ سسٹمز لگا کے دیں تاکہ اس علاقے میں کوئی وبائی امراض نہ پھیلیں. پلس آپ درخت لگائیں, ریفارسٹیشن کریں اس جگہ پر جہاں پر یہ لینڈ آپ نے خراب کیا ہے یا وہاں پہ مائننگ ہو رہی ہے تاکہ وہاں کی ہوا ذرا تر و تازہ رہے, آس پاس کے لوگ جو رہ رہے ہیں ان کو افیکٹ نہ ہو, ان کی طبیعتیں خراب نہ ہو, خاص کر جو مائننگ کر رہے ہیں ان کی بھی خراب نہ ہو. پلس سائنٹیفک میجرز پہ کریں تاکہ کام ایفیشنٹ ہو. آپ یہ نہ کریں کہ آپ اپنے سوچ کے مطابق چلے جائیں کہ یار یہ پہاڑ اچھا لگ رہا ہے اس کے نیچے کچھ نہ کچھ تو ہوگا. ایسے کام نہیں چلے گا. آپ کو سائنٹیفک میجرز لینے ہوں گے تاکہ آپ کا پیسہ اور محنت ضائع نہ ہو. آخر میں آپ کو اسٹرکٹ امپلیمنٹیشن کرنی ہوگی, لاز بنانے ہوں گے, قانون بنا کے امپلیمنٹ کروانے ہوں گے تاکہ کوئی ماحولیاتی آلودگی کا باعث نہ بن سکے. اسٹرکٹ لاز, اسٹرکٹ امپلیمنٹیشن. اگر درخت خراب ہوئے ہیں تو درخت کا نیم البدل پرووائڈ کرنا چاہیے اور وہ صرف درخت ہی ہو سکتے ہیں. واٹر پولوٹ ہو رہا ہے, ایئر پولوٹ ہو رہا ہے, لینڈ پولوٹ ہو رہا ہے, اس کے لیے آپ کو لاز بنانے ہوں گے تاکہ کوئی اس کو روند کر نہ نکل جائے, چاہے وہ بڑی کمپنی ہو, چھوٹی کمپنی ہو یا گورنمنٹ اٹ سیلف خود ہو. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اور آپ کو لوگوں کے لیے اویئرنیس دینی ہوگی تاکہ لوگ اویئر ہوں اور وہ خود بھی اس چیز کو محسوس کر سکیں. آپ کے لیے جو اسائنمنٹ دیا ہے وہ آپ اپنی کاپیز میں کر سکتے ہیں. یاد رہے میٹالک, نان میٹالک منرلز آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں, ان کے یوزیج اور ان کی لوکیشن. پاس پیپرز کے سوال نیکسٹ لیکچر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تھینک یو فار ناؤ, تھینک یو فار ٹائم, تھینک یو, اللہ حافظ.